आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं खातमुन नबिय्यीन यानी नबियों का ख़त्म करने वाला हूँ और मेरे बाद कोई नबी नहीं आए मेरे बाद कोई भी नबी आगे बढ़ने से पहले आप हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दें ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो बआसानी देख सकें। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम मुसलमान दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू और कादियानी हज़रात के लिए हिदायत की दुआ। ज़ियार सुलेमीनी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। जैसा कि आप जानते हैं, उबैदुल्लाह लतीफ़ भाई ने एक सिलसिला शुरू किया हुआ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात के बारे में। कादियानी कल्ट का क्या अकीदा है और किस तरह के इनके मुल्हिदाना किस्म के अकायद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात के बारे में हैं और इस्लामी अकायद क्या हैं, इस पर एक तकाबली जायज़ा वो मुख्तलिफ़ उन्वानात पे पेश करते हैं। तो उसी सिलसिले की कड़ी आज का ये प्रोग्राम है। जितने भी अहबाब प्रोग्राम में शामिल हो चुके हैं या बाद में शामिल हों, उनसे गुजारिश है कि प्रोग्राम का लिंक लाजमी शेयर कर दिया करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पैगाम पहुँच सके। बाबर माहर भाई तशरीफ़ लाए हैं। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो मज़ीद किसी ताख़ीर के मैं गुजारिश करूँगा उबैदुल्लाह लतीफ़ साहब से कि आज के प्रोग्राम का आगाज़ किया जाए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़िया भाई मेरी आवाज़ क्लियर आ रही? बिल्कुल जी बिल्कुल क्लियर आ रही। अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा वस्सलातु वस्सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अना खातमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बादी। हर किस्म के हम्द व सना, किब्रियाई, असमत, बुज़ुर्गी, बरतरी और बढ़ाई अल्लाह अहकमुल हाकिमीन, अहसनुल खालिकीन के लिए, जो फ़कत अकेला इस सारी कायनात का दाता, हाजत रवा, मुश्किल कशा, बिगड़ी बनाने वाला, औलाद देने वाला और रिज़्क़ अता करने वाला है। अनगिनत और लातदाद दरूद व सलाम हो हबीब किबरिया अहमद मुज्तबा जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस व मुक़द्दस पर कि जिन्होंने अपनी ज़बान मुबारक से फरमा दिया अना खातमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बादी, कि मैं नबियों के सिलसिले को ख़त्म करने वाला बना कर के भेजा गया हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं। तो हज़रात गिरामी कदर, हर मुसलमान पर लाजम है कि वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बारे में ये अकीदा रखे कि अल्लाह ताला की ना कोई औलाद है और ना ही वालिदैन और ना ही बीवी, क्योंकि रब्बे कायनात ने कुरान मजीद में अपने आखिरी नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके फरमाया, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद। ऐ मेरे नबी, कह दीजिए अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियाज है, ना ही उसका कोई बाप है ना ही बेटा। इसी तरह रब्बे कायनात ने सूरह अल-अनाम की आयत नंबर 100 और 101 में फरमाया कि वजअलू लिल्लाहि शुरकाअल जिन्न व खलकहुम व खरकू लहू बनीना व बनातिन बगैर इल्मिन सुब्हानहु व तआला अम्मा यसिफून। बदीउस समावाति वल अर्ज़ अन्ना यकूनु लहू वलदु व लम तकुन लहू साहिबतु व खलक कुल्ल शैइन व हुवा बिकुल्लि शैइन अलीम। और लोगों ने शयातीन को अल्लाह ताला का शरीक करार दे रखा है, हालांकि उन लोगों को अल्लाह ही ने पैदा किया। इन लोगों ने अल्लाह ताला के हक में बेटे और बेटियां बिला सनत तराश रखी हैं और वो पाक और बरतर है इन बातों से जो ये करते हैं। वो आसमानों और ज़मीनों का मूजद है। अल्लाह ताला की औलाद कहाँ से हो सकती है, हालांकि उसकी कोई बीवी तो है नहीं। अल्लाह ताला ने हर चीज़ को पैदा किया है और हर चीज़ को जानता है।
تو حضرات گرامی قدرینی دونوں سورہ خلاص سے اور سورہ الانعام کی آیات سے یہ پتہ چلا کہ نہ اللہ تعالیٰ کی کوئی بیٹی ہے نہ بیٹا ہے، نہ اللہ تعالیٰ کا ماں ہے نہ باپ ہے، اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور نہ ہی اللہ تعالیٰ کی بیوی ہے۔ اور رب کائنات نے اس پہ دلیل دی کہ تم اللہ کی بیٹیاں اور بیٹے تراشتے ہو، حالانکہ اللہ کی بیوی تو ہے ہی نہیں، جب بیوی نہیں تو بیٹیاں اور بیٹے کہاں سے ہو سکتے ہیں؟ یہ دلیل رب کائنات نے قرآن پاک میں دی اس حوالے سے کہ اللہ کی کوئی اولاد نہیں۔ یہ تو ہو گیا ایک اسلامی عقیدہ۔ اب اس کے برعکس مرزا غلام احمد قادیانی کا جو عقیدہ ہے وہ کہتا ہے مجھے اللہ تعالیٰ نے مخاطب کر کے فرمایا انت منی بمنزلۃ ولدی، تو مجھ سے بمنزلہ میرے فرزند کے ہے۔ تذکرہ صفحہ نمبر 548 پر یہ اس کا الہام موجود ہے۔ یعنی رب کائنات اپنے پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مخاطب کر کے فرمائے کہ لم یلد ولم یولد، لیکن مرزا قادیانی کہے نہیں، مجھے مخاطب کر کے فرمایا انت منی بمنزلۃ ولدی، کہ تم مجھ سے میرے بیٹے کی مانند ہے۔ تو حضرات گرامی قدر، جب ہم اس بات پر اعتراض کرتے ہیں، اور ہمارے علماء کرام نے بھی اعتراض کیا کہ اللہ تعالیٰ کی اولاد نہیں ہو سکتی، اور تم نے یہ جو الہام تراشا ہے یہ تو اللہ تعالیٰ کی توہین کے مترادف ہے، تو قادیانیوں کی طرف سے ملک عبد الرحمن خادم نے اپنی کتاب پاکٹ بک میں جو 1952 والا ایڈیشن ہے اس کے صفحہ نمبر 389 اور 390 پر جواب دیتے ہوئے لکھا، پہلا جواب کہ خدا تعالیٰ، حضرت مرزا صاحب فرماتے ہیں خدا تعالیٰ بیٹوں سے پاک ہے۔ پہلا جواب یہ دیا حقیقت الوحی کی تحریر پیش کی حاشیہ صفحہ 89 سے کہ مرزا صاحب نے کہا جی اللہ تعالیٰ بیٹوں سے پاک ہے۔ پھر اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ حضرت مسیح موعود السلام کی تشریح کرتے ہوئے فرماتے ہیں یاد رہے کہ خدا تعالیٰ بیٹوں سے پاک ہے، نہ اس کا کوئی شریک ہے نہ بیٹا ہے، نہ کسی کو حق پہنچتا ہے کہ وہ یہ کہے کہ میں خدا ہوں یا خدا کا بیٹا ہوں، لیکن یہ فکرہ اس جگہ قبیل مجاز اور استعارہ میں ہے۔ خدا تعالیٰ قرآن شریف میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا ہاتھ قرار دیتا ہے اور فرمایا ید اللہ فوق ایدیہم، ایسا ہی یا عبادی اللہ کل یا عبادی، یعنی اے نبی ان سے کہے اے میرے بندو، اور یہ بھی فرمایا فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ، بس اس خدا کے کلام کو ہوشیاری اور احتیاط سے پڑھو اور از قبیل متشابہات سمجھ کر ایمان لاؤ، اور یقین رکھو کہ خدا اتخاذ ولد سے پاک ہے، اور میری نسبت بینات میں سے یہ الہام ہے جو براہین احمدیہ میں درج ہے قل انما انا بشر مثلکم یوحی الی انما الہکم الہ واحد والخیر کلہ فی القرآن، یعنی کہہ دے کہ میں بھی تمہاری طرح ایک انسان ہوں جس پر وحی ہوتی ہے، بے شک تمہارا ایک ہی خدا ہے اور سب خیر و خوبی قرآن میں ہے۔ یعنی پہلا جواب یہ دیا ملک عبد الرحمن خادم نے مرزا غلام احمد قادیانی کی تحریر پیش کر کے، اس کے بعد وہ لکھتا ہے دوسرا جواب دیتا ہے کہ قرآن مجید میں فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ، کہ خدا کو اس طرح یاد کرو جس طرح تم اپنے باپوں کو یاد کرتے ہو، گویا خدا ہمارا باپ نہیں بمنزلہ باپ ہے، جس طرح ایک بیٹا اپنا ایک ہی باپ جانتا ہے اور اس رنگ میں اس کی توحید کا قائل ہوتا ہے، اس طرح خدا بھی چاہتا ہے کہ اس کو وحدہ لا شریک یقین کیا جائے، اور جو اس رنگ میں خدا تعالیٰ کی توحید کا قائل اور اس کے لیے غیرت رکھنے والا ہو وہ خدا تعالیٰ کو بمنزلہ اولاد ہوگا۔ تیسرا جواب اس نے یہ دیا کہ الہام میں انت ولدی نہیں بلکہ بمنزلۃ ولدی ہے، جو صریح طور پر خدا کے بیٹے ہونے کی نفی کرتا ہے۔
तो नाज़रीन, अब हम इंशाअल्लाह इन तीनों जवाबात की कलई भी खोलते हैं आपके सामने और बताते हैं कि किस तरीके से मलक अब्दुर्रहमान खादिम ने भी और मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी ने भी धोखा देने की कोशिश की है। तो सुनिए, उसने जो पहला जवाब दिया वो ये है, जो पेश किया था उसके अंदर मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी ने पहले तो इस बात का एतराफ़ किया कि अल्लाह ताला बेटों से पाक है, और आपने इस अल्हाम की वजाहत करते हुए लिखा कि ये फ़िक्रा इस जगह कबीले मजाज और इस्तारा में है, और फिर खुद ही अल्लाह ताला की तरफ एक ऐसी बात मंसूब की जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नज़दीक एक गाली से कम नहीं। चनांचे सही बुखारी में रवायत है, कान अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु काल काल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अराहु काल अल्लाहु ताला यस्तिमुनी इब्नु आदम वमा यंबगी लहु अन यस्तिमनी व युकज़्ज़िबुनी वमा यंबगी लहु अम्मा शतमहु फ़क़ौलुहु इन्ना ली वलदन व अम्मा तकज़ीबुहु फ़क़ौलुहु लैसा याइदुनी कमा यदानी कमा बदानी युबिदुनी कमा बदानी। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाता है कि इब्ने आदम ने मुझे गाली दी और उसके लिए मुनासिब ना था कि वो मुझे गाली देता, उसने मुझे झुठलाया, और उसके लिए ये भी मुनासिब ना था कि उसकी गाली ये है कि वो कहता है कि मेरा बेटा है, और उसका झुठलाना यह है कि वो कहता है कि जिस तरह अल्लाह ने मुझे पहली बार पैदा किया दोबारा मौत के बाद वो मुझे जिंदा नहीं करेगा। अब हमारा सवाल ये है कि क्या इस्तारा के तौर पर अल्लाह ताला को गाली देना जायज़ है? अगर नहीं और यकीनन नहीं तो मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी ने इस्तारे के रंग में अल्लाह ताला को गाली दी है। अब अपनी बात को मैं एक दूसरे तरीके से समझाने की कोशिश करता हूँ। देखिए, कुत्ता एक बड़ा ही वफादार जानवर है, और ये भी हकीकत है कि कुत्ता अपनी वफादारी में अपनी मिसाल आप है, और मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी और उसका वालिद भी अंग्रेज की हद से बढ़कर वफादार थे, और अपनी इस वफादारी में अपनी मिसाल आप थे। अब मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी को कोई शख्स उसकी वफादारी की निस्बत से ये कहे, कुत्ता कहे या कुत्ते का बेटा लिखे और कहे, तो यहाँ पर लफ्ज़ कुत्ता कबीले मजाज और इस्तारा के तौर पर है, तो क्या कोई कादियानी, कोई क्रिश्चियन पैंथी, कोई मिर्ज़ाई कादियानी को कुत्ते का बच्चा कहलाना पसंद करेगा, या उसकी ये तौज़ीह कबूल करेगा जो हम करते हैं कि यहाँ पर भी कबीले मजाज और इस्तारा के रंग में बात की जा रही है? अगर नहीं तो क्यों? क्या मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी की इज्जत और मकाम अल्लाह ताला से भी बढ़कर है, जो इस्तारा के तौर पर गाली वाले अल्फाज अल्लाह ताला के लिए तो कबूल करें, और वो भी अल्लाह ताला की तरफ मंसूब करके, लेकिन मिर्ज़ा कादियानी की तरफ मंसूब करने को मिर्ज़ा कादियानी की तौहीन करार दें? क्या ये दोहरा मेयार नहीं और फिर अल्लाह ताला की तौहीन नहीं? तो सुनिए, इसके बाद मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी ने सूरह अल फतह और सूरह ज़ुमर की आयात की मिसाल दी है। तो मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी लिखता है दाफ़िउल बला रूहानी जिल्द 18 के सफ़ा 227 के हाशिये में कि खुदा ताला कुरान शरीफ में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना हाथ करार देता है। अल्लाह ताला कुरान शरीफ में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना हाथ करार देता है और फरमाया यदुल्लाहि फौका ऐदिहिम, ऐसा ही बजा के कुल या इबादिल्लाह के कुल या इबादी, और ये भी फरमाया फज़कुरुल्लाह का ज़िक्रिकुम अबाकुम, बस उस खुदा के कलाम को होशियारी और एहतियात से पढ़ो और अज कबीर मुतशाबिहात समझ कर ईमान लाओ और उसकी कैफियत में दखल न दो और हकीकत बहवाला अज खुदा करो
यकीन रखो खुदा इत्तिखाज़े वलद से पाक है। तमाम मुतशाबिहात के रंग में बहुत कुछ उसके कलाम में पाया जाता है, बस इससे बचो कि मुतशाबिहात की पैरवी करो और हलाक हो जाओ। तो हज़रात गिरामी क़दर, मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी ने सूरह अल फतह की आयत पेश करते हुए ये गलत बयानी की कि अल्लाह ताला ने इस आयत में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना हाथ करार दिया। कहीं भी अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना हाथ करार नहीं दिया। हालांकि कुरान करीम की मुकम्मल आयत जब हम पढ़ते हैं तो वो भी मुलाहजा करें। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है इन्नल लज़ीना युबायिऊनका इन्नमा युबायिऊनल्लाह यदुल्लाहि फौका ऐदिहिम। वो लोग जो तेरी बैत करते हैं वो सिर्फ अल्लाह की बैत करते हैं, अल्लाह का हाथ उनके हाथ पर है। तो हज़रात गिरामी क़दर, इस आयत मुबारका में कहीं भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का हाथ करार नहीं दिया गया। ये मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी अल्लाह ताला की जात पर एक इफ्तरा किया है, झूठ बांधा है। जब आप तफसीर सगीर जो मिर्जा कादियानी के बड़े बेटे और दूसरे जानशीन खलीफा की है का तर्जमा मुलाहजा कर चुके, अगर ये कहा जाए कि सहाबा के हाथ पर तो बज़ाहिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ था, लेकिन अल्लाह ताला फरमा रहा है कि यदुल्लाहि फौका ऐदिहिम, अल्लाह का हाथ उनके हाथ पर था, तो ज्यादा से ज्यादा ये कहा जा सकता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ को अल्लाह ताला ने अपना हाथ करार दिया। हालांकि ये मफहूम भी गलत है, लेकिन ये कभी नहीं कहा जा सकता कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने अपना हाथ करार दिया हो। अगर हम इस बात को बगैर किसी तावील के मनोअन तस्लीम कर लें तो सहाबा किराम रज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन के हाथ पर अल्लाह ताला का हाथ था, तो उसमें भी कोई मज़ाइका नहीं। याद रखिए, अल्लाह ताला का वजूद तो किसी को नजर नहीं आता, तो अल्लाह ताला का हाथ कैसे नजर आ सकता था? हाँ, अल्लाह ताला का हाथ सहाबा के हाथ पर था, लेकिन ये हाथ उसकी शान के मुताबिक था, ना कि हमारे ज़हनी तसव्वुरात के मुताबिक। ये मत समझिए कि वो हाथ हमारे हाथों की मानंद था, नहीं, वो हाथ उसी तरह था जिस तरह अल्लाह ताला की शान के लायक है, ना कि वो हमारे ज़हनी तसव्वुरात और हमारे ख्यालात या इंसानों के हाथों की मानंद था। तो हज़रात गिरामी क़दर, अब आते हैं सूरह ज़ुमर, जिसे पेश करके मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने अपने खुद साख्ता बातिल अलहाम को सच्चा साबित करने की नाकाम कोशिश की है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के पैगंबर हैं, रसूल हैं। जिस तरह पैगाम देकर उनको भेजा जाता वो मनोवन बगैर किसी तब्दीली के आगे पहुंचा दिया करते। सूरह फतह की आयत में इश्तराक लफ्जी है, लेकिन मिर्जा कादियानी के अलहाम में ऐसा नहीं है, क्योंकि अल्लाह ताला का हाथ बगैर तवील के हम तस्लीम करते हैं, लेकिन उसे मखलूक के हाथ से तशबीह भी नहीं देते। क्या मिर्जाई भी अल्लाह ताला की औलाद बगैर तवील तशबीह के यकीन करते हैं? इसलिए मिर्जा कादियानी का इस आयत से अपने खुद साख्ता अलहाम अंत मिन्नी बिमंजिलत वलदी के जवाज पर इस्तदलाल पकड़ना दजल और जहालत है। हज़रात गिरामी क़दर, अब बात हैं आयत सूरह बकरा की आयत की तरफ कि का ज़िक्रिकुम अबाकुम की तरफ के इसी आयत को पेश करके मलिक अब्दुर्रहमान खादम भी पॉकेट बुक में लिखता है कि कुरान मजीद में है फ़ज़्कुरुल्लाह का ज़िक्रिकुम अबाकुम, कि खुदा को इस तरह याद करो जिस तरह तुम अपने बापों को याद करते हो। गोया खुदा हमारा बाप नहीं है, बमंज़ला बाप है। जिस तरह एक बेटा अपना एक ही बाप जानता है और इस रंग में उसकी तौहीद का कायल होता है, इसी तरह खुदा भी चाहता है कि उसको वहदहु ला शरीक यकीन किया जाए, और जो इस रंग में खुदा ताला की तौहीद का कायल और उसके लिए गैरत रखने वाला हो वो खुदा ताला को बमंज़ला औलाद होगा। ये मलिक अब्दुर्रहमान खादम ने इस आयत को पेश करके
तशरीह और तफसीर और ताबीर की बयान की है। तो हज़रात गिरामी कदर, यहाँ पर मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी ने भी और उसके पैरोकार मलिक अब्दुर्रहमान खादम ने भी अधूरी और नामुकम्मल आयत पेश करके बहुत बड़ा धोखा दिया है। इस आयत से कतई तौर पर यह साबित नहीं होता कि अल्लाह ताला बमंज़िला बाप के है, बल्कि इस आयत में तो जिक्र करने का बयान है। ज़माना जहलियत में लोग अपने आबाओ जदाद की बड़ाई बयान करने में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया करते थे। अल्लाह ताला ने ज़माना जहलियत के अमल को बयान करते हुए अल्लाह ताला का जिक्र करने का कहा। आइए पूरी आयत भी मुलाहजा फरमाइए, जिससे बात वाज़ेह हो जाती है। चनांचे अल्लाह ताला फरमाता है, फ़इज़ा क़ज़य्तुम मनासिककुम फ़ज़्कुरुल्लाह कज़िक्रिकुम आबाअकुम औ अशद्द ज़िक्रन। तफसीर सगीर से तर्जमा पेश किए देता हूँ। फिर जब तुम अपनी इबादतें पूरी कर चुको तो गुज़िश्ता ज़माना में अपने बाप दादा को याद करने की तरह अल्लाह को याद किए रहो, या अगर हो सके तो उससे भी ज्यादा दिलबस्तगी से याद किया करो। लीजिए हज़रात गिरामी कदर, आयत और उसका तर्जमा और तफसीरी जो कि मिर्ज़ा कादियानी के बेटे महमूद अहमद की है पेश किया, आपके सामने पढ़ के सुनाया। अब कादियानी बताएं कि किन अल्फाज में अल्लाह ताला ने खुद को बमंज़िला बाप करार दिया है। नहीं, कतन नहीं साबित हुआ कि मिर्ज़ा कादियानी और मलिक अब्दुर्रहमान खादमी को मुफ्तरी अल्लाह और कुरान करीम में तारीफ मानवी करने वाले हैं। ये बात कतन साबित नहीं होती कि अल्लाह ताला ने खुद को बमंज़िला बाप करार दिया हो, बल्कि इसका तर्जमा तफसीरी बशीरुद्दीन महमूद का देखने के बाद ये वाज़ेह हो जाता है कि मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी भी मुफ्तरी अल्लाह था और मलिक अब्दुर्रहमान खादम भी मुफ्तरी अल्लाह है, जिसने कुरान करीम में मानवी तहरीफ करने की नापाक जसारत की है। तो सुनिए, इसी तरह आगे मलिक अब्दुर्रहमान खादम लिखता है एक और जवाब देते हुए कि अलहाम में अंता वलादी नहीं बल्कि बेमंजिलाते वलादी है, जो सरी तौर पर खुदा के बेटे की नफी करता है। तो हज़रात गिरामी कदर, ये बात रोज़े रोशन की तरह यहाँ है कि जिस चीज की मिसाल दी जा रही है उसका वजूद होना या वजूद का हो सकना लाजम अमर है। मसलन जैद कहता है कि बकर साद के बेटे की मानंद है। अब जब तक साद के बेटे का वजूद ना मान लिया जाए, उस वक्त तक इस मसाल को दुरुस्त नहीं समझा जा सकता। इसी तरह किसी को अल्लाह के बेटे की मानंद करार देने के लिए जरूरी है कि ये अकीदा रखा जाए कि अल्लाह ताला का बेटा है या अल्लाह ताला का बेटा हो सकता है। ये बात भी काबिल गौर है कि अलहाम में लफ्ज वलदी बयान हुआ है जिसके मानी है मेरे बेटे की मानंद, ना कि वलदे आया है, यानी बेटे की मानंद। बेटे की मानंद नहीं आया बल्कि मेरे बेटे की मानंद आया है, जिससे पता चला कि अल्लाह ताला ये कहना चाह रहा है कि मेरा बेटा है और तू मेरे बेटे की मानंद है। ये नहीं कहा वलदी कहा है, वलदे नहीं कहा। इस फर्क को भी मलहूज़े खातिर रखिए और समझिए। तो साबित हुआ कि बमंज़िला फरजंद के कहने से बेटे की नफी नहीं होती बल्कि बेटे का होना साबित होता है। मलिक अब्दुर्रहमान खादम की ये तहरीफ भी अल्हम्दुलिल्लाह मैंने साबित कर दिया कि वो बातिल है। तो हज़रात गिरामी कदर, उसके बाद मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी के सलहाम को सच्चा साबित करने के लिए, उसका दफा करने के लिए मलिक अब्दुर्रहमान खादम एक दलील देते हुए लिखता है अपनी किताब पाकड़ बुक के सफ़ा नंबर 389 और 390 में कि हदीस में है अल खल्क़ु अयालुल्लाह फ़अहब्बुल खल्क़ि इलल्लाहि मन अहसना इला अयालिही।
कि तमाम लोग अल्लाह का कुंबा हैं, पस बेहतरीन इंसान वो है जो खुदा के कुंबा के साथ बेहतरीन सलूक करे। ये रवायत मिशकात से पेश की मलिक अब्दुर्रहमान खादिम ने। तो हजरात किरामी कदर, ये रवायत मुस्नद याला तबरानी फिल मुजम अल कबीर और अल क़ज़ाई फी मुस्नद शहाब में भी आई है। तमाम मकामात पर इस रवायत की सनद में यूसुफ बिन अतिया बसरी सफार मौजूद है। इस रवायत का दारो मदार यूसुफ बिन अतिया बसरी सफार रावी पर है। यह अंसार का आजाद करदा गुलाम है। इसने कतादा और साबत से रवायात नकल की। इसके ज़ईफ होने पर इत्तफाक पाया जाता है। मैदानुल इत्तिदाल मुतरजम जिल्द 7 सफ़ा नंबर 280 में लिखा है इसके बारे में कि इसके ज़ईफ होने पर इत्तफाक पाया जाता है। इसके बारे में इमाम नसाई रहमहुल्लाह कहते हैं ये मतरूकुल हदीस है। फलास कहते हैं मुझे इसके बारे में ये इल्म नहीं कि ये झूठ बोलता है, ताहम ये वहम का शिकार हो जाता है। अब्बास दौरी ने यहया बिन मईन रहमतुल्लाह अलैह का ये कौल नकल किया है कि ये कोई चीज़ नहीं। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इसकी कुनियत अबू सहेल बयान की है और ये कहा है कि ये मुनकरुल हदीस है। इसकी नकल करदा मुनकर रवायात में से एक रवायत ये है जो इसने साबित के हवाले से हजरत अनस रज़ी अल्लाह तआला से मरफू हदीस के तौर पर नकल की है। वो रवायत कौन सी है? अल खल्क़ु अयालुल्लाह फ़अहब्बु अल खल्क़ इलल्लाहि मन अहसना इला अयालिही। अल गर्ज, ये रवायत ज़ईफ ही नहीं, मुहद्दिसीन के नज़दीक सख्त ज़ईफ तरीन है। मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी और उसके पैरोकारों की हालत तो ये है कि अपनी मतलब बराबरी और अपने गलत नज़रियात को परवान चढ़ाने के लिए सख्त ज़ईफ तो क्या मौजू रवायात का भी सहारा ले लेते हैं, और जब देखते हैं कि उनके बातिल नज़रियात के खिलाफ सही बुखारी और मुस्लिम की रवायात मौजूद हैं तो अपने नज़रियात को तर्क करने की बजाय बुखारी और मुस्लिम की रवायात को ही ज़ईफ करार दे देते हैं, जिस पर कई वाक़यात शाहिद हैं, लेकिन ये बयान करने का मौका में हाल नहीं, इसलिए इन्हें किसी और मौके पर छोड़ देते हैं। तो हज़रात किरामी कदर मलिक अब्दुर्रहमान खादिम ने मिर्ज़ा कादियानी की एक और अधूरी तहरीर भी पेश की है। कहता है कि हकीकतुल वही के सफ़ा 89 पर लिखा है मिर्ज़ा साहब ने जी कि खुदा ताला बेटों से पाक है। तो आइए अब मैं आपके सामने हकीकतुल वही से ही रूहानी खज़ाइन जिल्द 22 से मिर्ज़ा कादियानी की ये मुकम्मल तहरीर पेश किए देता। मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी लिखता है खुदा ताला बेटों से पाक है और ये कलमा बतौर इस्तारा के है, चूंकि इस जमाना में ऐसे ऐसे अल्फाज से नादान ईसाइयों ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा ठहरा रखा है। इसलिए मसलहत इलाही ने यह चाहा कि इससे बढ़कर अल्फाज से इस आजिज के लिए इस्तेमाल करे ताकि ईसाइयों की आंखें खुलें और वो समझें कि वो अल्फाज जिनसे मसीह को खुदा बनाते हैं इस उम्मत में भी एक है जिसकी निस्बत उससे बढ़कर ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं। तो हज़रात किरामी कदर, पहली बात तो यह कि यह हवाला हकीकतुल वही रूहानी खज़ाइन जिल्द 22 के हाशिया सफ़ा 89 पर मौजूद है। तो याद रखिए बाइबल मिर्ज़ा कादियानी के नज़दीक भी बाइबल एक मुहर्रफ व मुबद्दल किताब है, जिसका इतराफ़ करते हुए मिर्ज़ा कादियानी लिखता है अपनी किताब तज़किरतुश शहादतैन रूहानी खज़ाइन जिल्द 20 के सफ़ा नंबर 4 पर कि मैं इस जगह तौरात और इंजील का नाम नहीं लेता, क्योंकि तौरात और इंजील तहरीफ करने वालों के हाथों से इस कदर मुहर्रफ व मुबद्दल हो गई है कि अब इन किताबों को खुदा का कलाम नहीं कह सकते। और इसी तरह चश्मा मार्फत रूहानी खज़ाइन जिल्द 23 सफ़ा नंबर 266 पर लिखता है बस क्या यही किताबें थी जिनकी यहाँ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नकल की, बल्कि सच तो ये बात है कि वो किताबें हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना तक रद्दी की तरह हो चुकी थी और बहुत झूठ उनमें मिलाए गए थे, जैसा कि कई जगह कुरान शरीफ में फरमाया गया है कि वो किताबें मुहर्रफ मुबद्दल हैं और अपनी असलियत पर कायम नहीं रही। इसी तरह मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी दाफिउल बला रूहानी खज़ाइन जिल्द 18 के सफ़ा 239 पर लिखता है कि कुरान शरीफ ने कभी ये दावा नहीं किया
कि वो अंजील या तौरात से सुलह करेगा, बल्कि इन किताबों को मुहर्रफ, मुबद्दल और नाक़िस और नातमाम करार दिया है और ताज खास अकमलतु लकुम दीनकुम का अपने लिए रखा। और हमारा ईमान है कि ये सब किताबें अंजील, तौरात, कुरान शरीफ के मुकाबल पर कुछ भी नहीं और नाक़िस मुहर्रफ और मुबद्दल हैं। तो हज़रात गिरामी कदर, तौरात अंजील में रद्द-बदल हुआ, लिहाजा इसकी कोई भी बात उस वक़्त तक कबूल नहीं की जा सकती जब तक उसकी तायीद कुरान और हदीस से ना हो। और कुरान करीम दो टोक अल्फाज में अल्लाह ताला के बेटे होने की नफी फरमा रहा है, जबकि मिर्जाई अकीदा है कि अल्लाह ताला ने मिर्जा कादियानी को मुखातब करते हुए अपने लिए वही शिरकिया अल्फाज इस्तेमाल किए हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने अपने लिए गाली भी करार दिया है, ताकि ईसाइयों पर मुसलमानों की फौकियत को साबित किया जा सके। जरा सोचो तो सही, किस मामले में मुसलमानों की फौकियत साबित की जा रही है? अल्लाह ताला को गाली देने के मामले में, अल्लाह ताला के साथ शिरक करने के मामले में। ये कैसा अकीदा है और कैसा दजल है? याद रखिए, ये तो अल्लाह ताला पर एक बहुत बड़ा इफ्तरा है, बल्कि ऐसा अकीदा रखने के बाद बंदा किसी तौर पर भी मुसलमान नहीं रहता। और इन्हीं बद अकायद की बना पर ही मुसलमान मिर्जा कादियानी और उसकी जमात को काफिर, ज़िंदीक और मुर्तद समझते हैं। मिर्जा कादियानी मजीद लिखता है अपनी किताब तजल्लियात इलाहिया में सफ़ा 12 रूहानी जल्द 20 में कि तू मुझसे ऐसा है जैसा कि मैं ही जाहिर हो गया, यानी तेरा ज़हूर बाइन ही मेरा ज़हूर है। यानी पहले अपने आप को अल्लाह ताला के बेटे की मानंद करार दिया, अब उससे बढ़ करके कहता है मुझे इल्हाम हुआ, अल्लाह ताला ने फरमाया तेरा ज़हूर बाइन ही मेरा ज़हूर है, तू ऐसा है मुझसे जैसा कि मैं खुद जाहिर हो गया। यानी अपने आप को अल्लाह ताला की मानंद करार दे दिया। अब बताइए, इतना बड़ा कुफर और इतना बड़ा शिरक किससे हम इसकी तायीद कर सकते हैं? क्यों ना इसको धजल खोल के बयान करें, क्यों ना इसके कुफरिया अकायद को कुफरिया कहें। कादियानी हजरात से ये गुजारिश करना चाहूँगा, खुदारा सोचिए कि अल्लाह ताला कुरान करीम में क्या कहता है और मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी क्या कहता है। मैंने दोनों इल्हाम आपके सामने पेश कर दिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाज़िल हुई, लम यलिद वलम यूलद, ना अल्लाह का कोई बाप है ना ही बेटा है। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाज़िल हुई, वजअलू लिल्लाहि शुरका अल जिन्ना व खलकहुम व खरकू लहू बनीना व बनाति बगैरि इल्मिन सुब्हानहु व तआला अम्मा यसिफून। लोगों ने शयातीन को अल्लाह ताला का शरीक करार दे रखा है, हालांकि इन लोगों को अल्लाह ही ने पैदा किया और इन लोगों ने अल्लाह ताला के हक में बेटे और बेटियां बिला सनद तराश रखे हैं। वो पाक और बरतर है इन बातों से जो ये करते हैं, वो आसमान और जमीन का मूजद है। फरमाया बदीउस समावाति वल अर्ज़ि अन्ना यकूनु लहू वलदु वलम तकुन लहू साहिबतु व खलक़ कुल्ल शैइन व हुवा बिकुल्लि शैइन अलीम, कि वो जमीन और आसमान का मूजद है। अल्लाह ताला की औलाद कहाँ से हो सकती है, हालांकि उसकी कोई बीवी तो है ही नहीं। और अल्लाह ताला ने हर चीज को पैदा किया है और हर चीज को जानता है। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाज़िल होती है। इसके बिल्कुल मुतज़ाद मिर्जा कादियानी ये दावा करता है कि उस पर वही नाज़िल हुई, अंत मिन्नी बिमंज़िलतिन वलदी, ऐ मिर्जा तुम मुझसे मेरे बेटे की मानंद है। तो नाज़रीन सोचिए, समझिए, गौर व फिक्र कीजिए, जो बात कुरान और हदीस के खिलाफ होगी वो अल्लाह ताला की तरफ मंसूब की जाए तो वो इफ्तरा अल्लाह होगा, वो एक मुफ्तरी का काम होगा, अल्लाह ताला का कलाम नहीं करार पा सकता। तो आज मैंने आपके सामने मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी के इल्हाम अंत मिन्नी बिमंज़िलतिन वलदी पर तफसील के साथ गुफ्तगू की और बताया कि किस तरीके से मलिक अब्दुर्रहमान खादम
ने अपनी किताब पॉकेट बुक के अंदर भी इसका जवाब देने की कोशिश की, और किस तरीके से उसने भी अल्लाह ताला की ज़ात पर इफ्तरा किया, और मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी ने भी अल्लाह ताला की ज़ात पर इफ्तरा किया, और उस किस तरीके से उसने कुरान करीम की मानवी तहरीफ की और धोखा देने की कोशिश की। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने वो पूरी तफसील के साथ, पूरी शरह बस्त के साथ आपके सामने पेश कर दिया। इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में हम इस पर गुफ्तगू करेंगे कि मुसलमानों का अकीदा जो है, इस्लामी अकीदा जो है कि अल्लाह ताला की बीवी नहीं हो सकती, लेकिन कादियानी अकीदा क्या है इस बारे में इंशाअल्लाह इस हवाले से, और ख़ुसूसन कादी यार मोहम्मद जो कादियानी है उसकी किताब इस्लामी कुर्बानी के अंदर जो उसने मिर्ज़ा कादियानी का कशफ बयान किया है, और उससे जान छुड़ाने के लिए कादियानी जो धोखा देते हैं, लोगों के धोखा देने के लिए दजल फ़रेब का मुज़ाहरा करते हैं, इंशाअल्लाह उस पर तफसीली गुफ्तगू होगी। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह पाक हम सबको हक बात को कबूल करने, हक बात को समझने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग। अब अगर किसी भाई का मेरे साबिक़ा लेक्चर के मामले में और आज के लेक्चर के हवाले से कोई सवाल हो तो मैं हाज़िर हूँ इंशाअल्लाह उसका जवाब देने के लिए। ये ज़िया भाई आप साथियों को ले लें। जज़ाकल्लाह जी, बहुत बहुत शुक्रिया उबैदुल्लाह लतीफ़ साहब, अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। आपने कावश करते हैं, हर हफ्ते प्रोग्राम करते हैं और कादियानियत के जो अकायद हैं सबूतों के साथ ये नाज़रीन कराम के सामने रखते हैं, ताकि वो भोले भाले लोग जो इनके झूठ, फ़रेब और दजल में आके अपना ईमान, दुनिया और आखिरत सब तबाह कर चुके हैं, उनकी हिदायत का सबब बन सके। अल्लाह ताला आपको इसकी जज़ाए खैर अता फरमाए। लिंक मैंने दे दिया, कोई साथी शामिल होना चाहे या कोई सवाल करना चाहे तो वो शामिल हो सकता है। हम इस प्रोग्राम को जल्द ख़त्म करेंगे, इसको ज़्यादा लंबा नहीं करना चाहते, तो इसलिए कोई साथी शामिल होना चाहे तो जल्दी शामिल हो सकता है। रेहान साहब हैं हमारे साथ, इनसे पूछते हैं अगर वो कोई सवाल करना चाहें। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। मेरी आवाज़ आ रही है आप लोगों को? जी आवाज़ आ रही है। जी अच्छा, मेरी ये दूसरी बार है किसी स्ट्रीम में कॉल की। मैं ज़रा नर्वस हूँ, तो अगर कोई गुस्ताखी हो तो माफ़ी चाहता हूँ कोई पहले। मसला नहीं, आप इजी होकर बात करें, कोई बात नहीं। अच्छा, मैं सवाल करने से पहले थोड़ा सा तबसरा करना चाहता हूँ। जी ज़रूर। मैंने भाईजान आपका चैनल कुछ दिन पहले ही डिस्कवर किया, और हम्म, मैंने वो आमिर हक भाई की डिबेट हुई थी भट्ट साहब के साथ, वो अभी मैं जी सुन रहा हूँ, थर्ड सेशन सुन चुका हूँ। तो मेरी तो सीधी सीधी बात दिमाग की दही बन गई कि भट्ट साहब को आमिर साहब ने और आपने पता नहीं कैसे बर्दाश्त किया। तो मैं तो इस पे यही कह सकता हूँ। और माशाल्लाह जो लेक्चर चल रहा था मैं सुन रहा था, माशाल्लाह अल्लाह ताला इनको जज़ाए खैर अता करे। जब मैं आमीन। लेक्चर सुन रहा था तो मैं लिटरली एक अपने ख्यालों की दुनिया में चला गया था कि दिल से एक जो है वो दुख होता है देख कर के किस तरह जो है हमारे ये लोग इस जंगल में फंस गए हैं। बखुदा मुझे एक दिल से एक दर्द उठता है कि ये क्या है। अल्लाह ताला इनको हिदायत दे। और मैं एक सवाल पूछना चाहता हूँ अब, अगर इजाज़त हो। जी ज़रूर। मुझे ये बताइएगा, मैं इस फितने के बारे में ज़्यादा नहीं जानता। मेरा सवाल जी सिर्फ ये है कि अब तो मैंने देखा है कि कुछ और भी जो है लोग मैदान में आ गए नबूवत का दावा करके, ख़ासकर इस यूट्यूब के ज़रिए। तो हम्म। ये जो कादियानी हज़रात हैं, ये उनके बारे में क्या राय रखते हैं मैं तो नहीं जानता। तो ये लोग उनको भी नबी मानते हैं, नहीं मानते हैं? जो नए-नए लोग आ गए हैं और नहीं मानते हैं तो क्यों नहीं मानते हैं? जी बहुत बहुत शुक्रिया रेहान साहब। एक तो सबसे पहले आपने फरमाया कि वो आपको बड़ा अजीब लगा कि आपने बर्दाश्त कैसे किया। ये सारे के सारे ये मुल्हद और गुस्ताख तरीन ये कादियानी मुरब्बी होते हैं, और हमारी मजबूरी है क्योंकि ये हमें इनका पता है, ये जिनसे हम बात कर रहे होते हैं इनको समझाना या इनको इनके लिए कोशिश करना ये हमारा मेन मकसद होता ही नहीं है, क्योंकि इन अनासर को हम अरसा दराज से जानते हैं। ये वो लोग हैं जिनके बारे में अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया ना, ख़तमल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समीहिम व अला अबसारिहिम गिशावा। तो इनके दिलों पे मोहर लगी हुई है, इनको सब पता है, इल्म है, उसके बावजूद ये फ़कत लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए और चाहते हैं कि शायद कोई ऐसा बंदा हमारे काबू में आ जाए जिसको ज़्यादा इल्म ना हो, तो झूठ बोल के उसको बेवकूफ़ बना के तो हम शायद किसी
اور بندے کی بیعت کروا لیں یا کسی کو ہم گمراہ کر سکیں، ان کا یہ مقصد ہوتا ہے۔ نہ یہ خود سمجھنے والے ہیں، نہ ہی ان کا کسی کو سمجھانا مقصد ہوتا ہے، جھوٹ ہی مقصد ہوتا ہے۔ ہمارا اصل میں ٹارگٹ وہ لوگ ہوتے ہیں جو بولے بالے بیچارے، جن کو ان مربیوں نے، ان دجالوں نے مرزا قادیانی کی اور اپنے عقائد کی حقیقت بتائی ہی نہیں ہوتی۔ ابھی میرے خیال سے کوئی درجنوں ویڈیوز موجود ہیں ہمارے چینل پہ، جو لوگ قادیانی چھوڑ کے آتے ہیں، ان سے اکثر ہم یہ سوال پوچھتے ہیں کہ کیا آپ کو علم تھا کہ مرزا غلام قادیانی نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے؟ یقین کریں، پیدائشی قادیانی جو قادیانی گھرانوں میں پیدا ہوئے، ابھی چند دن پہلے یہ خاتون کا ہم نے انٹرویو کیا تھا، وہ پیدائشی قادیانی تھی۔ اس نے اپنی زندگی کے، ابھی شاید کوئی وہ 35-40 کی ایج میں ہے، تو 40 سال آپ لگا لیں کہ وہ ایک کلٹ میں رہی ہے۔ 40 سال کے بعد اس خاتون کو پتہ چلا کہ مرزا غلام قادیانی نے نبوت کا دعویٰ بھی کیا ہے۔ جب اس کو پتہ چلا وہ مانتی نہیں تھی، پھر اس نے اپنے ہی چینل باقاعدگی سے دیکھنے شروع کر دیے، پروگرام باقاعدگی سے سنے۔ تو اس نے جب اپنے ہی چینل پہ سنا کہ وہ مرزا غلام قادیانی کو نبی بتا رہے تھے، تو اس نے اس کلٹ کو چھوڑ دیا، پیدائشی قادیانی۔ تو ہمارا ٹارگٹ وہی لوگ ہوتے ہیں جن بیچاروں کو، جتنے بھی ہمارے پاس آتے ہیں لوگ، جو انٹرویو جن کا ہم کرتے ہیں، جو قادیانی چھوڑ کے اسلام قبول کرتے ہیں، میجورٹی ان کی 95-99% ایسے لوگ ہیں جن کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ مرزا نے نبوت کا بھی دعویٰ کیا ہے۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ یہ جب بندوں کو ورگلاتے ہیں تو وہ اس کا ذہن پڑھتے ہیں کہ یہ کس چیز کو مانے گا۔ جو امام مہدی کو ماننے پہ راضی ہو جائے اس کو امام مہدی بتاتے ہیں، اور جو مسیح ماننے پہ راضی ہو جائے اس کو مسیح بتاتے ہیں۔ ایون کہ اگر کوئی کسی پہ بھی ناراضی ہو تو اس کو کہتے ہیں بس وہ تو ایک بطور ٹیچر تھے یا ایک مجدد تھے، یا جس طرح دوسرے علماء ہوتے ہیں وہ ہمارے سلسلے کے ایک عالم تھے بڑے۔ تو یہاں تک بھی یہ جھوٹ بول کے تو اس کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس لیے ہم ان کو قطع برداشت کلامی کرتے کی ہیں۔ معذرت، جی قطع کلامی کی معذرت، یہ بتائیں کہ جب یعنی کہ میں نے دیکھا ہے کہ جو ہمارے ماشاء اللہ لوگ جو ہے عیسائیوں کو اور باقی لوگوں کو دعوت دیتے ہیں، تو ہم یہ کہتے ہیں جی کہ ہم سارے مسلمان ہیں اور ہم مشترک چیزیں تلاش کرتے ہیں۔ اور میں نے یہ چیز دیکھی ہے کہ کرسچنز اس بات پہ اکثر غصہ بھی کر جاتے ہیں کہ آپ عیسیٰ علیہ السلام کو مسلمان کیوں کہہ رہے ہیں، تو وہ اپنے آپ کو الگ رکھتے ہیں، وہ مسلمان نہیں کہتے ہیں، خود کو کرسچن کہتے ہیں، وہ ہمارے ساتھ اپنے آپ کو نتھی نہیں کرتے۔ تو یہ قادیانی لوگ زبردستی کیوں گھس کے آ رہے ہیں جب پوری امت ہم کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ لوگ ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے، تو سارا کچھ ہم سے لے رہے ہیں، قرآن ہمارا، حدیث ہماری، علماء ہمارے، کتابیں ہماری، اور ایک زبردستی یعنی کہ ہم کہیں بھائی آپ جاؤ اور وہ زبردستی گھس کے آ رہے ہیں۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کیا بات ہے۔ دراصل جی یہ سارا چکر جو ہے، جو ان کے اس کلٹ کے جو بانی، اس کو گھڑنے والے، بنانے والے اور چلانے والے ہیں، ان کا سارا چکر تو ہے چندہ۔ ان کو چاہیے پیسے، باقی نہ ان کا کوئی دین سے تعلق ہے، نہ کوئی کسی مذہب سے، نہ کسی گروہ سے۔ ان کا تعلق جو ہے وہ صرف اور صرف یا الہاد سے ہے یا پیسے سے۔ یہ ملحد لوگ ہیں، اصل میں ان کی دکانداری چل رہی اسلام کے نام پہ رہی ہے۔ اگر ابھی میں کل ایک بندے کی ایک آڈیو سن رہا تھا، آڈیو کال سن رہا تھا، تو وہ اس میں ایک مربی بیان کر رہا تھا، کہہ رہا تھا کہ یہودیوں سے عیسائی بہتر ہیں۔ جب کوئی یہودی جو ہے وہ عیسائی ہو جاتا ہے تو وہ عقیدے کے لحاظ سے کچھ بہتر ہو جاتا ہے۔ پھر کہتا ہے جب کوئی عیسائی مسلمان ہو جاتا ہے، وہ ایک مسلمان سے قادیانی بات کر رہا تھا، آپ جیسا کہتا ہے جب کوئی عیسائی مسلمان ہو جاتا ہے تو وہ عقیدے کے لحاظ سے اور بہتر ہو جاتا ہے۔ اور پھر کہتا ہے جب کوئی مسلمان قادیانی ہو جاتا ہے تو وہ سب سے بہتر ہو جاتا ہے۔ یعنی اس چین کو آپ اس پہ غور کریں تو قادیانی کا ٹارگٹ صرف اور صرف مسلمان ہے۔ اور حقیقت میں بھی آپ دیکھیں گے کہ آج تک مرزائیت کسی عیسائی کو قادیانی نہیں کر سکی، کسی یہودی کو قادیانی نہیں کر سکی، کسی ہندو کو، کسی سکھ کو، کسی بھی دوسرے مذہب کے بندے کو قادیانی کر ہی نہیں سکی۔ ان کی دکانداری اچھا چل ہی یہ اسلام کے نام پہ رہی ہے، کیونکہ مسلمان ہی دوسرے لوگوں کو، امام مہدی علیہ رضوان کے آنے کے قائل ہیں، تو مسلمان ہی ان کو یہ گمراہ کریں گے نا امام مہدی کے نام پہ۔ تو یہ ان کی یہ دوسرے دکانداری بند لوگوں ہو کو جائے گی۔ اپنے آپ کو اپنے آپ کو مسلمان الگ کہہ کے کر ظاہر لیں، کیوں الگ کرتے کر لیں گے تو ہوگا کیا؟ ان کے پاس کیا تعارف کروائیں گے اپنا؟ کون ہے ہم؟ ہیں؟ جی میں مسلمان ہوں، الحمدللہ الحمدللہ، جی میں تو قادیانیت کو لعنت بھیجتا ہوں۔ میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ یہ میں نے کچھ ویڈیوز دیکھی تھی، ایک ویڈیو یوٹیوب پر کافی فیمس ہوئی تھی کہ آئی ایم اے مسلم آسک می اینی تھنگ۔ وہ کوئی بندہ تھا جس نے بورڈ پکڑا ہوا تھا، جگہ جگہ کھڑا ہوا تھا اور لوگ اس سے آ کے سوال کر رہے تھے۔ تو وہ جب میں نے وہ تھوڑا سا میں امپریس ہوا، جب میں نے وہ ویڈیو مکمل دیکھی تو پتہ لگا صاحب قادیانی ہے۔ ہاں تو جی، وہ یہ باہر ایسے کے ڈرامے ملک میں بازی یہ گوروں کو مرضی یہ شو کرتے کر رہے ہیں کہ میں مسلمان ہوں، جبکہ یعنی کہ پاکستان سے باہر جو لوگ نہیں جانتے ہیں
یا جو گورے لوگ ہیں، غیر مسلم لوگ ہیں، تو ان کے سامنے خود کو مسلمان کہہ کے کیوں اپنے آپ کو پریزنٹ کرتے ہیں، جبکہ ہمارے سامنے کہتے ہیں کہ ہمارا آپ سے خلاف ہے؟ بس یہ سارا دجل، فریب اور دھوکہ دہی، یہی ان کا کام ہے، جھوٹ ہی اس کلٹ کی بنیاد ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت عطا فرمائے۔ اچھا، میرے آخری اس کوشچن کا جواب دے دیجیے گا کہ یہ جو ریحان باقی بھائی لوگ ایک دعوت... منٹ، ریحان بھائی ایک منٹ ذرا میں جی جی آپ کے سامنے یہ عرض کر دوں کہ در جی حقیقت قادیانیت کو ایک خاص مشن اور ٹارگٹ دے کر کے پروان چڑھایا گیا، اس بات کو سمجھیں۔ اور وہ ٹارگٹ یہ ہے کہ ہر ریئل اسلام کے نام پر، حقیقی اسلام کے نام پر اسلامی تعلیمات کو مکمل طور پر مسخ کیا جائے، صرف ایک چیز ہی نہیں۔ ابھی دیکھیں، یہ تو میں نے اللہ تعالیٰ کے بارے میں عقائد کا ذکر شروع کیا ہے نا، اگر آپ فرشتوں کا معاملہ دیکھیں تو احادیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جبرائیل آتے تھے، وہی لے کے صحابہ کے سامنے، بلکہ ایک صحابی کی شکل میں بھی آتے رہے جبرائیل علیہ السلام۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں میں نے جبرائیل کو اصل حالت میں 2 دفعہ دیکھا، اس کے 600 پر تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے ہیں، لیکن مرزا قادیانی نے اس کے برعکس یہ عقیدہ دیا کہ جبرائیل اور سارے فرشتے چاند اور ستاروں کے ساتھ اٹیچ ہیں، اور جبرائیل جو ہے وہ سورج کے ساتھ اٹیچ ہے، یہ ان سے الگ نہیں ہوتے، صرف اوپر سے تجلی ڈالتے ہیں۔ اسی طرح لیلۃ القدر کو دیکھنا، لیلۃ القدر کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان کی طاق راتوں میں اسے تلاش کرو، یہ برکت و رحمت والی رات ہے، 1000 مہینے سے بہتر، اللہ کا قرآن بھی فرما رہا ہے۔ لیکن مرزا قادیانی واضح طور پہ لکھتا ہے لیلۃ القدر ایک رات نہیں ہے بلکہ ظلمت کے ہمرنگ زمانہ ہے۔ الغرض آپ دجال کے معاملے میں دیکھ لیں، اس کے بارے میں بھی ان کا نظریہ الگ ہے۔ 16 موقف اس نے پیش کیے ہیں دجال کے حوالے سے، 16 موقف بدلے ہیں۔ یاجوج ماجوج کے حوالے سے اس کا موقف امت مسلمہ سے الگ ہے، اور ریل گاڑی کو دجال کا گدھا اس نے قرار دیا۔ یعنی الغرض ایک ایک چیز میں جو ہے مکمل طور پہ تبدیلی کی گئی، اور مقصد کیا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت ہر مسلمان کے ایمان کا بنیادی جز ہے۔ تو اس محبت کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کم کرنے کی یہ کوشش کی گئی، وہ یہ تھی کہ مرزا قادیانی نے کہا کہ میں خود محمد رسول اللہ ہوں، میں خاتم الانبیاء ہوں۔ یہ ساری باتیں اس کی موجود ہیں، غلطی کا ازالہ اس کی کتاب روحانیک سے جلد 18 پڑھ لیں، اسی طرح اس کے کلمے کی حقیقت کلمۃ الفصل سے پڑھ لیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مد مقابل مرزا قادیانی کو پیش کیا گیا، حکیم نور الدین جو اس کا پہلا خلیفہ تھا اسے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مد مقابل پیش کیا گیا کہ وہ ابو بکر کے درجے پر ہے، اور بشیر الدین محمود کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرار دیا گیا، اور نصرت جہاں بیگم کو سیدہ خدیجہ قرار دیا گیا۔ اس نے کہا مجھے الہام ہوا رائی تانی خدیجہ تھی، ہم نے تجھے خدیجہ عطا کی۔ یعنی کہ یہ مقصد، اصل ٹارگٹ جو ہے ان کا، وہ یہ ہے کہ اسلامی تعلیمات کو مکمل طور پہ مسخ کر کے جو ہے وہ ایک الگ ڈھانچہ پیش کر دیا جائے، تاکہ مسلمانوں کی محبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ختم ہو، صحابہ کرام سے بھی ختم ہو، امہات المومنین سے بھی ختم ہو، قرآن و حدیث سے بھی ختم ہو، ایسے شکوک و شبہات پیدا کیے جائیں تاکہ یہ سارا اسلام کا سلسلہ ختم ہو سکے۔ یہ یہود و نصارہ کی ایک سازش ہے، قادیانیوں کو اس مقصد کے لیے پروان چڑھایا۔ دیکھیں مرزا قادیانی خود برطانوی گورنمنٹ میں کہتا رہا کہ میں انگریز کا خود کاشتہ پوتا ہوں۔ آج بھی اگر پاکستان سے ان کو دیش نکالا دیا گیا ان کے کفریہ عقائد کی بنیاد پر اور اس پاکستان دشمنی کی بنیاد پر، تو آج بھی یہ عیسائیوں کے چرنوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، عیسائیوں کے قدموں میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور عیسائی اور یہودی اس کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ گزشتہ دنوں جب آپ دیکھیں ہوگا کہ نریندر مودی آج سے 2-3 سال قبل اسرائیل گیا تھا، وہاں پر اسرائیلی صدر جو ہے قادیانی مربیان سے ملاقات کروا رہا ہے مودی کی، اور ایک دوسرے سے بڑا اچھا تعارف ہو رہا ہے۔ یعنی یہود و ہنود اور یہود و نصارہ جو ہیں ان کی پوری کوشش ہے کہ ان کو پروموٹ کیا جائے، ہر طرح کی سہولت دی جائے، اور یہ اسلام کی تعلیمات کو مسخ کر دیں اور اسلام کا نام و نشان دنیا سے مٹ جائے۔ یہ ہے ان کا اصل ٹارگٹ، جسے ہم کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور اسی وجہ سے ہم دن رات اس کے لیے کوشش کرتے ہیں کہ لوگ ان کے چنگل میں نہ پھنس سکیں، اس حقیقت کو جان سکیں
کہ یہ قادیانی کس حد تک گرے ہوئے لوگ ہیں. جی ریحان بھائی جی اللہ آپ کچھ تعالیٰ اور آپ لوگوں کو سوال جزائے کرنا خیر چاہ دے. رہے تھے؟ جی میں نے اب پہلے شروع میں سوال کیا تھا کہ یہ جو دوسرے لوگ اب نبوت کا دعویٰ کر رہے ہیں تو قادیانی لوگوں کا اس کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ قادیانی جو ہے مرزا غلام احمد قادیانی کو آخری نبی مانتے ہیں. وہ اچھا مرزا قادیانی کے بعد کسی بھی قسم کی نبوت کے قائل نہیں ہے، لیکن آپ کو نہیں بتائیں گے. ان کے لٹریچر میں یہ چیز واضح طور پہ موجود ہے، اور یہی وجہ ہے کہ آج تک جو ہے کسی نے بھی اس کے بعد کسی کے مدعی نبوت کو قبول نہیں کیا، بلکہ مرزا قادیانی نے خود اپنے آپ کو آخری نبی قرار دیا، آخری زمانے کا آخری نبی. تعداد کے اعتبار سے بھی، ہر طریقے زمانے کے اعتبار سے، تعداد کے اعتبار سے ہر طرح خود کو آخری نبی قرار دیا ہے مرزا غلام احمد قادیانی نے. انشاءاللہ اس حوالے سے پھر کبھی سٹریم کریں گے اور تمام حوالے دوستوں کے سامنے رکھیں گے کہ کہاں کہاں پر اس نے خود کو آخری نبی قرار دیا اور قادیانی لٹریچر میں کہاں پر اس کو آخری نبی تسلیم کیا گیا. لیکن آج قادیانی دھوکہ دیتے ہوئے کبھی بھی آپ کو نہیں بتائیں گے کہ ہم اس کو آخری نبی مانتے ہیں، لیکن کسی اور کو مدعی نبوت کو قبول بھی نہیں کریں گے، نبی کے طور پر تسلیم بھی نہیں کریں گے. جی ریحان بھائی یہی عرض ہے. جزاک اللہ. جی کوئی جزاکم سوال ہے اللہ. عبید جی اللہ نہیں طیب بھائی، جزاک بہت بہت اللہ. شکریہ. ریحان بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ تشریف لائے. جی ضیاء تو بھائی آپ آیا ایک کریں چھوٹی سی ریکویسٹ پروگرام ہے. میں شامل ہوا کریں، کیونکہ جی سوالات جی کرنے سے جب اس کا جواب دیا جاتا ہے تو بہت سے لوگوں کے علم میں اضافہ ہوتا ہے. سوال اپنے جی اندر سب سے بڑا علم جو ہے وہ سوال کے اندر ہی چھپا ہوتا ہے. سوال نہیں کریں ضیاء گے بھائی تو میں نے کسی یہ علم نہیں ہوگا. جی ضیاء بھائی میں نے آپ سے بس میں چلا جاتا ہوں. جزاکم اللہ. میں نے آپ سے صرف یہ کہنا تھا کہ تھوڑا سا چینل کے تھوڑا سا آرگنائز کر دیں. میں وہ ڈیبیٹس وغیرہ تلاش کرا تھا لیکن پلے لسٹ تھوڑی سی مجھے مشکل ہوئی تھی. میں نے پھر وہ یوٹیوب پر سرچ کر کے وہ سارے ڈیبیٹس نکالے تھے. تھوڑا سا اگر آپ پلے لسٹ وغیرہ تیار کر دیں تو ہاں چلے، ہمارے میں اس سامنے پہ وہ کرتا ہوگا. ہوں، اس کی میں پلے لسٹ الگ الگ کرتا ہوں، ڈیبیٹس کی الگ کرتا ہوں، باقی کی الگ کرتا ہوں. تو میں یہ پلے لسٹ آلریڈی بنی ہوئی ہیں کچھ میں نے، لیکن کچھ ابھی کافی ساری چیزیں ایڈ کرنے والی ہیں، تو میں انشاءاللہ اس کو کرتا ہوں. میں جزاک اللہ. جی جزاکم اللہ. جی جزاکم اللہ. بہت بہت اللہ شکریہ. حافظ. ہمارے ساتھ شامل ہوئے ہیں بشیر شاہ صاحب. شاہ جی السلام علیکم. السلام علیکم جی، کداں جی؟ ٹھیک ہے جی، تسی سناؤ شاہ جی. ٹھیک. اچھا میں صرف شاہ جی کہنا تو سی. اڈا کی حال ہے، ٹھیک ہو؟ ہاں ٹھیک ہے. اب ہر چیز بڑی ٹائٹ ہے. اچھا اچھا گل یہ ہے کہ جڑا مرزا سی ایدے اندر بہائی تو اینے بھی بڑیاں چیزاں چوریاں کیتیاں سن. اے بھی مسئلہ ایتھے وے رائٹ. اے اور وقت کہندا سی براہینی احمدیہ میں اپنے آپ نو عیسیٰ علیہ السلام استغفر اللہ کہہ رہا سی، پر کہہ رہا اس طرح کہہ رہا سی مجازی. میں صرف مسیح ہی مسیح ہاں، مینوں سمجھ نہیں آ رہی. پھر اگے جا کے مڑ گیا. پھر اب نبوت کے بارے اوہی گل مجازی پھر اگے جا کے مڑ گیا. سو ان مائی اوپینین ایدا پلان سی کہ انہیں اگے جا کے خدا دا دعویٰ کرنا سی، انہیں اے ساری چیزاں کرنیاں سن. اے تے مر گیا سی. نہیں شاہ جی شاید تسی غور نہیں کیتا، مرزے نے خدائی دعویٰ بڑا کلیئرلی کیتا. ہاں بالکل بالکل. انہیں کیا انہیں لکھیا نہیں کتاب دے وچ، انہیں کیا کہ جس طرح حضرت آدم علیہ السلام نو سجدے دا حکم سی، میرے واسطے بھی یہی حکم ہے. بالکل کہندا میں خدا کے پانی سے ہوں، خدا کے فشل سے ہوں. خدا مجھے کہتا ہے تو مجھ سے ایسے جیسے میری اولاد. تو یہ سارے خدائی دعوے ہی ہیں. بالکل. بٹ تو مجھ کوشش سے کر ہے، رہا میں سی تجھ کہنا. سے ہوں، تو مجھ سے نکلا، میں تجھ سے نکلا، یہ ہاں سارے جی مرزے نے کیے ہوئے. بالکل ضیاء بالکل. بھائی تو پتہ خدائی ہے. دعوے پہ ایک بات عرض کروں. ایک یہ شاہ صاحب ایک منٹ. یہ قادیانی مرزا قادیانی کو کہتے ہیں یہ ذلی بروزی نبی ہے. اس نے ذلی بروزی نبی ہونے کا دعویٰ کیا تو کہہ دیا کہ جناب ہم اس کو نبی مانتے ہیں. انشاءاللہ میں اس حوالے سے آگے لیکچر کا جو سلسلہ جاری ہے، اس کے خدائی دعوے پہ جب بات آئے گی تو میں دکھاؤں گا حوالے کہ مرزا قادیانی نے ذلی بروزی ہونے کے طور پر اپنے آپ کو خدا بھی کہلوایا ہے. بالکل خود ذلی بروزی طور پر خدا ہونے کا دعویٰ کیا ہے. تو قادیانی ذلی بروزی نبی ہونے کے دعوے پر تو فوراً نبی مانتے ہیں، پر خدا کیوں نہیں مانتے؟ ہاں کیا اس دعوے میں اس کو جھوٹا مانتے ہیں؟ انشاءاللہ ان سے سوال کا جواب لینا ہے قادیانیوں سے. ہاں جی بالکل. اور جڑا دا پیارا مفتری مسلم موت سی اے کہنا سی اودا آنا اینڈ جس طرح اللہ خدا آ گیا رائٹ. انہیں کیا سی سب اشتہار میں سے پہلے وہ اے بھی کہہ رہا سی. سو
ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕਾਦੀਆਨਤ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਬਹਾਈ ਵੀ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਹਿੰਦੂਇਜ਼ਮ ਵੀ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ہر چیز ہے. سو یہ بس میرا کامنٹ ہے ضیاء بھائی. جزاک اللہ جی، بہت بہت شکریہ شاہ صاحب. ہمارے ساتھ شامل ہوئے ہیں علی بھائی. السلام علیکم علی بھائی. وعلیکم السلام ضیاء بھائی، اور عبید اللہ صاحب کو بھی السلام علیکم، اور سننے والوں کو بھی. میں آج انجوائے کر رہا تھا لیکچر کو. آج میں چھٹی پہ تھا ضیاء بھائی تو میں ان کا لیکچر بڑے شوق سے سنتا ہوں عبید بھائی کا. تو آلویز سم تھنگ نیو، کوئی نہ کوئی چیز ہوتی ہے. اور انہوں نے تو پی ایچ ڈی کی ہوئی ہے مرزائیت پہ، تو یہ اصل پی ایچ ڈی ہیں جو کہہ سکتے ہیں. دیکھیں پی ایچ ڈی میں چاہیے کیا ہوتا ہے، تحقیق کرنی. تو انہوں نے اچھی خاصی کی ہوئی ہے تحقیق. تو یہ یہاں پہ ایک ہمارے دوست آئے تھے، خدائی کے دعوے کی بات کی ہے. میں کیونکہ آگے عبید بھائی نے وہ لیکچر دینا اس پوائنٹ پہ، میں تھوڑا سا ہیڈز اپ دے دیتا ہوں. کتاب البریہ، اس کا پیج نمبر 104 اور 105 اور روحانی خزائن کی جلد نمبر 13 بنتی ہے. اس کے اندر مرزے نے خود کہا ہوا ہے کہ زمین و آسمان پیدا کیے اور جو ہے نا خدا تعالیٰ میرے وجود میں داخل ہو گیا. میرے سامنے یہ حوالہ ہے، لیکن میں وہ چاہتا ہوں کہ عبید بھائی نیکسٹ لیکچر میں تو اس کو شامل کریں. اس میں بالکل اس نے وہ کیا ہوا ہے، اور انسان کو دوبارہ مٹی سے پیدا کرنے کا جو اس نے سارا ڈرامہ رچایا ہوا ہے. تو بہرحال بہت زبردست لیکچر تھا. اسی طرح سیریز جاری رکھیں. ہمارے جتنے دوست ہیں جن کو نہیں پتہ وہ اس سے مستفید ہوں گے. تو جزاک اللہ، شکریہ بہت بہت. جی بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ علی بھائی. کے مرسد محمد صدیق صاحب ہیں انڈیا سے. السلام علیکم جی. صدیق صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ شاید وہ کہیں بیزی ہیں. اسلام اللہ بھائی ہیں. ہاں جی آ گئے جی، آ گئے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیریت ضیاء بھائی؟ الحمدللہ، آپ سنائیں ٹھیک ہیں؟ عبید بھائی آپ کو بھی، علی بھائی آپ کو بھی بہت السلام علیکم وعلیکم ورحمۃ اللہ السلام وبرکاتہ. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بڑا مزہ آیا عبید بھائی، آپ نے جو اس کا کٹا چھٹا سامنے رکھ دیا. کل میں ضیاء بھائی آپ کی اسٹریم کو دیکھ رہا تھا، کوئی اسٹریم نہیں ہوئی تو میں الغلام آن لائن پر گیا تھا. اصلاح پسند ان کی ایک جماعت ہے جی. وہاں ایک صاحب بول رہے تھے کیا بشیر الدین محمود کی موت یہ خدا کا عذاب تھا. انہوں نے کلیئر کہا ہے کہ یہ خدا کا ہی عذاب ہے. آپ مجھے یہ کام کر دیجیے ضیاء بھائی، آپ چودھری صاحب کا نمبر اسکرین پر مجھے ڈال دیجیے. میں وہ پوری کلپ جو ہے وہ میں چودھری صاحب کو بھیج دوں گا، اور پھر آپ اس پر مزید بہت سی اسٹریم کر سکتے ہیں. جی صدیق بھائی، یہ ویڈیو چور صاحب کا نمبر اور میرا بھی نمبر، دونوں نمبر یہ ہر ویڈیو کے نیچے پٹی میں چل رہا ہوتا ہے. یہ دیکھیں نیچے پٹی چل رہی ہے نا؟ ہاں دیکھا. ہاں تو یہاں پہ نمبر ہر ویڈیو کے نیچے موجود ہوتا ہے پٹی میں. ابھی میں بھیجتا ہوں، پھر اس پر مزید بہت اسٹریم کر سکتے ہیں. بہت مزیدار ہے. انہوں نے مان لیا ہے وہ اصلاح پسند جماعت نے کہ یہ خدا کا ہی عذاب ہے. اور بشیر بھائی کو بھی میرا سلام، اور آپ لوگ کو اللہ جزائے خیر دے. مرتے مرتے کام کریں اور کرتے کرتے مر جائیں، اللہ اسی توفیق دے. ہم بھی انگلی کٹا کر ان شہیدوں میں شامل ہو جائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسلام اللہ بھائی ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ضیاء بھائی میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے؟ جی بالکل، بڑی کلیئر پہنچ رہی ہے جی. الحمدللہ. اچھا، میرا عبید اللہ بھائی سے سوال ہے کہ آپ نے بتایا کہ مرزا غلام قادیانی نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے، یعنی کہ اس غلام قادیانی کا جو یہ لاش تھا خدا، اس نے کہا کہ تو میرے بیٹے کی طرح ہے. اچھا، اگر ہم اس کی دوسری کتب دیکھتے ہیں، جیسے اس کا ایک دوست تھا قاضی یار، اس کی کتاب ہے ایک اسلامی قربانی، صفحہ نمبر 9 کے اوپر جو اس نے اپنی وہ لکھی ہوئی ہے عبارت، آپ سمجھ گئے ہوں گے. تو وہ اس لحاظ سے رجولیت والی، تو اس لحاظ سے تو یہ فزیکلی بھی ہو گیا.
और 10 माह का उसको वो प्रेग्नेंट भी रहा, जिसका जिक्र इसने अपनी किताबों में भी किया हुआ है। 10 माह के हमल के बाद पैदा होता है, खुद से खुद को पैदा करता है। तो ये उसने तो अपने आप को मतलब खुदा की बीवी करार दिया इस लिहाज से कि रजूलियत का इजहार जो किया है। तो क्या ये इसके खुदा को एक हिजड़ा ही मिला जो नामर्द ही मिला शादी के लिए या रजूलियत के लिए? तो ये मेरा सवाल है, क्या ये फिजिकल उसका बेटा नहीं हुआ? बहुत शुक्रिया ज़िया रसूल भाई, आपने वक्त दिया। अल्लाह ताला आप लोगों को जज़ाए खैर अता फरमाए। जी सलामुल्लाह भाई, इंशाल्लाह ये जो मैंने आपने हवाला दिया ना काजी यार मोहम्मद वाला, तो अगला लेक्चर जो है ना वो इसी हवाले से इंशाल्लाह हमारा, और सिर्फ उसके ऊपर है बड़ी तफसील से गुफ्तगू होगी। तो मेरे ख्याल में ये सवाल आइंदा के लिए मखसूस कर ले तो बेहतर है, ताकि अगले लेक्चर में जो है ना इसका जवाब दिया जा सके, क्योंकि अगला लेक्चर था है ही इसी हवाले के मुताबिक। जी बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इसके साथ ही हम आज के प्रोग्राम से आपसे इजाज़त चाहेंगे। उबैदुल्लाह लतीफ़ भाई, आप कोई आखिरी बात कहना चाहते हैं या हम इजाज़त लें? आपका माइक ऑफ। जी ज़िया भाई, मैं अपने अहबाब से ये गुजारिश करना चाहूँगा कि अल्हम्दुलिल्लाह मैंने बाकायदा समाही मैगज़ीन जो है मजल्ला पैगाम ख़ातमुन नबिय्यीन के नाम से उसका इजरा कर दिया है अल्लाह के फजल करम और उसकी रहमत से, और वो शाया होकर के भी पहुँच चुका है। जिन अहबाब को वो मैगज़ीन चाहिए तो वो मुझसे अपना एड्रेस मुझे भेज सकते हैं, तो इंशाल्लाह मैं ये मैगज़ीन उनको भिजवाऊँगा बाई डाक पाकिस्तान में, जहाँ पर भी वो कहेंगे। और इसी तरह इसके अंदर जो मज़ामीन हैं उसका थोड़ा से 5 मज़ामीन है, सिर्फ ज़्यादा नहीं। एक तो ये है कि दारिया है, उठो वगरना हशर ना होगा फिर कभी, इस मौजू पर कि कादियानी किस तरीके से बर-ए-आज़म अफ्रीका में गुर्बत और पसमानदगी को हथियार के तौर पर इस्तेमाल करते हुए कादियानियत को फ़रोग़ दे रहे हैं, और किस तरह वतन अज़ीज़ के पाकिस्तान के भी हालात जो है गुर्बत और पसमानदगी की तरफ बढ़ रहे हैं। इन हालात में हमें इस हस्तियों के सामने कैसे बंद बांधना चाहिए। दूसरा मज़मून अक़ीदा इमाम महदी और मिर्ज़ा कादियानी का दावा महदवियत, इसकी पहली किस्त है, इंशाअल्लाह ये किस्तवार जारी रहेगा। तीसरा मज़मून है तहरीफ बाइबल, अहदनामा जदीद तारीख़ के आईने में। और चौथा मज़मून है मिर्ज़ा कादियानी की उम्र, उसके किज़ब और इफ्तरा का मुँह बोलता सबूत। चौथा है अलहाद अक़साम असबाब रद्द और इलाज। और पाँचवा मज़मून है अगर आप मुहिब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं तो ये मज़ामीन इंतहाई हैं। हमें 64 सफ़े का मैगज़ीन है अल्हम्दुलिल्लाह। जिस भाई को ये चाहिए वो अपना एड्रेस जो है ज़िया भाई के व्हाट्सएप नंबर पे या मेरे नंबर पे वो भेज दें, इंशाल्लाह मैं उसको बाकायदा पोस्ट कर दूँगा। तो अहबाब से गुजारिश ये है कि मुझे और ख़ुसूसी तौर पे अपनी दुआओं में याद रखें कि अल्लाह ताला जब तक ज़िंदा रखे ईमान की सलामती वाली ज़िंदगी अता फरमाए, और जब भी मौत आए शहादत की कबूलियत वाली मौत नसीब फरमाए। और जब तक हम दुनिया में मौजूद हैं तहफ़्फ़ुज़ अक़ीदा ख़त्म नबुव्वत और तहफ़्फ़ुज़ नमूस रसालत और तहफ़्फ़ुज़ नमूस सहाबा के लिए अपना सब कुछ कुर्बान करते रहें, और अल्लाह ताला हमारी ये मेहनत और काबज़ियाँ अपनी बारगाह में कबूल फरमाते हुए बहुत सारे लोगों के लिए हदायत का ज़रिया बनाए। यही मैंने आपसे गुजारिश करनी थी। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। जी ज़िया भाई, जज़ाकल्लाह जी, बहुत बहुत शुक्रिया। इसके साथ ही हम इजाज़त चाहेंगे। इंशाल्लाह नया प्रोग्राम के साथ जल्दी हाज़िर होंगे। तब तक के लिए तमाम मुसलमान दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम, और जाते हुए नारा लगा दीजिए, ताजदारे ख़त्म नबूवत जिंदाबाद, पाक फ़ौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।